अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मास्टर वर्ल्ड स्टार में आप लोगों का खैर मकदम है। आज हम लोग पढ़ेंगे मरसिया, उर्दू मरसिया का। आज हम लोग प्रैक्टिस सेट लगाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं उर्दू का पहला प्रैक्टिस सेट। उर्दू का मारूजी मुताला। आज का पहला क्वेश्चन है, उर्दू का पहला मरसिया निगार कौन थे? तो उर्दू के जो पहले मरसिया निगार माने जाते हैं वो अशरफ बयाबानी को माना जाता है। ठीक है, उर्दू के पहले मरसिया निगार अशरफ बयाबानी को माना जाता है। अगला है, इनमें किसको मरसिया निगार की हैसियत से शोहरत मिली? तो मरसिया निगार की हैसियत से किसी को शोहरत मिली तो वो थे हाशमी बीजापुरी। मरसिया निगार की हैसियत से शोहरत मिली हाशमी बीजापुरी को। ठीक है, शायरी की वह संख जिसमें किसी की मौत पर इजहार रंज किया जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे मरसिया कहते हैं। ठीक है, मरसिया में किसी की मौत या किसी के गम में एक शेर, जो शेर पढ़ा जाता है उसे मरसिया कहते हैं। मसनवी में कहानियाँ होती हैं, कसीदा में तारीख में लिखी जाती हैं, और रेख्ती जो है हम पढ़ चुके हैं, ये ऊपर लिखी जाती है हालत ज़िंदगी पे। अगला है, वह नज़्म जिसमें मरने वाले पर इजहार अफसोस किया जाए उसे क्या कहते हैं? तो मरने वाले को जो इजहार और अफसोस किया जाता है उसे मर्ज शख्सी मरसिया, करबलाई मरसिया, अलमिया मरसिया या रज़मिया मरसिया। इन चारों में से क्या कहेंगे? तो जो किसी मरने वाले पे यानी किसी शख्स की बात हो रही है तो जो उसे शख्सी मरसिया कहेंगे। ठीक है, जो करबला पे लिखी जाती है उसे करबलाई मरसिया कहते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं, मरसिया को मुसद्दस की शक्ल किसने दी? तो मरसिया को मुसद्दस की शक्ल किसने दी? मुसद्दस कहते हैं छः बंद की पढ़ने, छः बंद वाले शेर को मुसद्दस कहते हैं। ठीक है, तो मरसिया को मुसद्दस की शक्ल मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा ने दिया था। ठीक है, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा ने मरसिया को मुसद्दस की शक्ल दी थी, यानी शेर को छः बंद के शेर में ने बनाया था मरसिया को। अगला है, मरसिया के इज्ज़ाए तरकीबी किससे मुतय्यन किया? मरसिया के इज्ज़ाए तरकीबी किसने मुतय्यन किया है? ठीक है, मुतय्यन किया है, किसने मुतय्यन किया है? तो ये किया है मीर ज़मीर ने। ठीक है, आगे देखते हैं। अगला है, मरसिया के इज्ज़ाए तरकीबी की तादाद कितनी है? तो हम जानते हैं मरसिया की इज्ज़ाए तरकीबी की तादाद जो है वो 9 बताए थे हमने। ठीक है, जिन्होंने ये क्लास नहीं देखा है मरसिया का, हमने जो डिटेल में क्लास देख पढ़ा है वो मरसिया क्लास आप लोग जाकर देख लीजिए। किसके मरसिये का मजमुआ दीवान हुसैनी के नाम से शाये हुआ है? तो दीवान हुसैनी के नाम से जो शाये हुआ है वो है हाशमी अली का। ठीक है, हाशमी अली का दीवान हुसैनी के नाम से मरसिये का मजमुआ शायर हुआ है। फ़िक्र बलीग किसकी मरसिया का मजमुआ है? फ़िक्र बलीग किसकी मरसिया का मजमुआ है? तो फ़िक्र बलीग जो है वो शाद अज़ीमाबादी का है। ठीक है, फ़िक्र बलीग शाद अज़ीमाबादी। अगला है, किसके मरसिया का मजमुआ करबला ता करबला है? करबला ता करबला 1990 में शाये हुआ। करबला ता करबला जो है इसे लिखा है वहीद अख्तर ने। ठीक है, वहीद अख्तर ने लिखा है करबला ता करबला को। किसके मरसियों का मजमुआ मंजूम करबला के नाम से 2 जिल्द में शाये हुआ है? तो मंजूम करबला के नाम से मेहदी नज़मी। ठीक है, मेहदी नज़मी की जो मंजूम करबला है, मजलूम करबला, तो जो मजलूम करबला 2 हिस्सों में शाये हुआ है मेहदी नज़मी की। गोपाल कृष्ण गोखले का शख्सी मरसिया किस नाम से लिखा गया है? गोपाल कृष्ण गोखले का, ये हम लोग जानते हैं गोपाल कृष्ण गोखले जो थे ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे जो गांधी जी के गुरु भी माने जाते हैं। ठीक है, तो इनके जो शख्सी मरसिया इन पे चकबस्त ने लिखा था। ठीक है, अगला देखते हैं, वालदा मरहूम की याद में एक मरसिया है, वालदा मरहूम की याद में, इसे किसने लिखा है? इसे लिखा है इकबाल ने, अल्लामा इकबाल साहब ने लिखा है वालदा मरहूम की याद में। अगला है, इकबाल ने कौन सा मरसिया लिखा है?
تو اقبال کی انہوں نے کئی سارے مرثیے لکھے ہیں، تو ان میں سے ایک ان کا ہے مرثیہ داغ، ٹھیک ہے، داغ دہلوی پہ انہوں نے مرثیہ لکھا ہے، مرثیہ داغ۔ اگلا ہے مولانا الطاف حسین حالی نے کون سا مرثیہ لکھا ہے؟ تو مولانا الطاف حسین حالی کے ان میں سے کون سا مرثیہ ہے؟ ٹھیک ہے، تو ان میں سے جو ان کا مرثیہ ہے وہ مرثیہ غالب ہے، ٹھیک ہے۔ اور مولانا الطاف حسین حالی، کوشچن میں یہ بھی آئے گا کہ مرزا غالب پہ مولانا الطاف نے مرزا غالب پہ کس نے مرثیہ لکھا ہے؟ تو مولانا الطاف نے لکھا ہے، ٹھیک ہے، الطاف حسین حالی نے۔ اور یہ سب کوشچن میں یہ بھی آ سکتا ہے کہ مولانا الطاف حسین نے مرزا غالب پہ کون سا مرثیہ لکھا ہے؟ تو مرثیہ غالب، ٹھیک ہے، دونوں طریقے سے کوشچن پوچھے جا سکتے ہیں۔ اگلا دیکھتے ہیں، سید سید کاظم علی جمیل مظہری کا مرثیہ کون سا ہے؟ سید کاظم علی مظہری کا مرثیہ کون سا ہے؟ تو یہ جو ہے شاد غریباں، ٹھیک ہے، شام غریبہ جو ہے وہ سید کاظم علی مظہری کا مشہور مرثیہ لکھا ہے، ٹھیک ہے، لکھا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے صفدر حسین نے کس کے نام سے مرثیہ لکھا ہے؟ تو صفدر حسین نے لکھا ہے علم دار کربلا، ٹھیک ہے، علم دار کربلا کے نام سے مرثیہ صفدر علی نے لکھا ہے، صفدر حسین نے۔ اگلا دیکھتے ہیں، جوش ملیح آبادی نے کون سا مرثیہ لکھا ہے؟ تو جوش ملیح آبادی نے مرثیہ لکھا ہے عرفان عشق، چادر تظہیر، آوارہ حق یا شور عشق۔ تو عرفان جوش ملیح آبادی نے لکھی ہے، جو مرثیہ لکھی ہے وہ ہے آوارہ حق، ٹھیک ہے، آوازائے حق، ٹھیک ہے، آوازائے حق لکھا ہے انہوں نے، ٹھیک ہے، آپشن سی ہمارا صحیح ہوگا۔ اگلا ہے درج ذیل میں کون مرثیہ کے اجزائے ترکیبی میں شامل نہیں ہے؟ مرثیہ کے اجزائے ترکیبی میں کون کون سے شامل نہیں ہے؟ رخصت ہے، سراپا ہے، رجز ہے، گریز جو ہے یہ قصیدہ کا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ نہیں ہے، تو آپشن ڈی ہمارا صحیح ہوگا۔ آمد کس صنف شاعری کا جزو ہے؟ تو آمد جو ہے کس کا جزو ہے؟ آمد مرثیہ کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جب ہم نے آمد کا پڑھا تھا اجزائے ترکیبی، تو اس میں ہم نے آمد دیکھا تھا مرثیہ میں۔ حسین اور انقلاب، حسین اور انقلاب کس کا مشہور مرثیہ ہے؟ تو حسین اور انقلاب لکھا ہے جوش نے، ٹھیک ہے، جوش ملیح آبادی نے لکھا ہے حسین اور انقلاب۔ اگلا دیکھتے ہیں، صفدر حسین نے کون سا مرثیہ لکھا ہے؟ صفدر حسین نے کون سا مرثیہ لکھا ہے؟ تو صفدر حسین کی لکھی ہوئی جو مرثیہ ہے وہ لب فرات ہے، ٹھیک ہے، لب فرات، صفدر حسین لب فرات۔ اگلا ہے نجم آفندری، نجم آفندی نے کون سا مرثیہ لکھا ہے؟ تو نجم آفندی نے لکھا ہے کربلا، اے کربلا، ارباب وفا، طلوع فکر یا معراج فکر۔ ان چاروں میں سے انہوں نے کون سا لکھا ہے؟ تو انہوں نے لکھا ہے معراج فکر، آپشن ڈی بالکل صحیح ہوگا۔ اگلا دیکھتے ہیں، درج ذیل میں گوپی چند نارنگ کی کتاب کون سی ہے؟ تو گوپی چند نارنگ کی جو کتاب ہے کیا کون سی ہے؟ 19 شناسی ہے، 19 ہے، روح انیس ہے یا فرنگ انیس ہے۔ تو گوپی چند نارنگ کی جو کتاب لکھی ہے وہ ہے انیس شناسی، ٹھیک ہے، انیس شناسی جو ہے گوپی چند نارنگ نے لکھی ہے۔ اگلا دیکھتے ہیں، موازنہ انیس و دبیر کے تصنیف کار کون ہے؟ تو موازنہ انیس اور دبیر کے تخلیق کار ہیں شبلی نعمانی، ٹھیک ہے، شبلی نعمانی اس کے ہیں۔ اگلا دیکھتے ہیں، اودھ میں اردو مرثیہ کا ارتقاء کس کی تصنیف سے ہوا ہے؟ اودھ میں اردو مرثیہ کا ارتقاء جو ہے وہ مانا جاتا ہے کسے؟ ارشد رضوی کو، نیر مسعود کو، اکبر حیدری کو یا ایم ہانی شریف کو۔ تو اکبر حیدری کو مانا جاتا ہے اودھ میں اردو مرثیہ کا، اکبر حیدری، ٹھیک ہے، یہ چیز یاد رہے، کئی بار ایگزام میں پوچھا ہے یہ بھی۔ سید محمد عقیل رضوی کی کتاب کون سی ہے؟ سید محمد عقیل رضوی کی جو کتاب ہے یہ کون سی ہے؟ تو اردو مرثیہ ہے، اردو مرثیہ نگاری ہے، اردو مرثیہ کا ارتقاء ہے یا مرثیہ کی سما جماعتیت ہے؟ تو محمد عقیل رضوی کا جو ہے وہ مرثیہ کی سماجیات ہے، ٹھیک ہے، مرثیہ کی سماجیات ہے۔
अगला है लखनऊ में उर्दू मरसिया का इर्तिका किसकी तसनीफ़ है? लखनऊ में उर्दू मरसिया का इर्तिका किसकी तसनीफ़ है? तो यह है सैयद मोहम्मद अरशद रिजवी की। सैयद मोहम्मद अरशद रिजवी की है लखनऊ उर्दू में मरसिया का इर्तिका। अगला देखते हैं, उर्दू मरसिया में अनीस के बाद के मुसन्निफ़ कौन है? उर्दू मरसिया में अनीस के बाद मरसिया निगार किसको माना जाता है? तो इसमें माना जाता है ताहिर हुसैन काज़मी को। ठीक है, ताहिर हुसैन काज़मी को माना जाता है। उर्दू मरसिया का इर्तिका किसकी किताब है? हमने शुरू में ही पढ़ लिया था इसे। उर्दू मरसिया का इर्तिका जो है मसीहुल ज़मा का है। ठीक है, उर्दू मरसिया का इर्तिका मसीहुल ज़मा का है। तो आज का हमारा इतना ही। टॉप हमने 30 क्वेश्चन हमने कर लिए हैं और मिलते हैं अगले क्लास में। अगले क्लास में हम लोग रबाई के बारे में पढ़ेंगे। तो अगले क्लास में मिलते हैं। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। अस्सलाम वालेकुम।